from New York, Late Night Show with Faik Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, नवाज शरीफ फैमिली की एक बात तो बहुत अच्छी है कि वो बदतरीन हालात में भी आपको मुस्कुराने का, हंसने का मौका प्रोवाइड कर देते हैं। वरना अगर आप इनके पीछे से दौलत को निकाल दें तो इनकी हैसियत क्या रह जाती है। ये लाहौर की गलियों में वैसे ही डोलते फिरेंगे। वो लड़का गाता था कि सुनिया हो जाए गलियां तो विच मिर्जा यार फिरे, तो ये उन गलियों में घूमते फिरें। अच्छा, उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि ये फैमिली जहनी तौर से पूरी नहीं है। ये बहुत सीरियस बात मैं आपको बता रहा हूं। अच्छा, उसकी वजह क्या है? देखिए, सिर्फ दौलत होने से, अब इत्तफाक से इख्तिदार मिल जाने से आप पूरे हो गए? नहीं, आपके हरकत व सकनात, आपका किरदार, लेन देन, आपकी ज़बान सब बताती है कि आप क्या हैं। मसलन ये झूठ बोलते हैं और इतना झूठ बोलते हैं कि सामने वाला समझ जाए, और ये भी समझ जाते हैं कि वो समझ गया कि मैं झूठ बोल रहा हूं, ये फिर भी झूठ बोलते रहते हैं। देखिए साहब, जो लोग अपने झूठ को सच समझ के बोल रहे होते हैं ना, उनसे आप डिबेट नहीं कर सकते, उनकी आप इस्लाह नहीं कर सकते। तो फिर इसका हल क्या है? इसका हल एक ही होता है। जैसे गंदे अंडे जो चटक चुके होते हैं, उनका क्या सोल्यूशन होता है? सिवाय इसके कुछ नहीं होता, उनको निकाल के बाहर फेंकिए, इसके अलावा तो कोई हल नहीं होता। अच्छा, अभी मरियम नवाज साहिबा ने 2000 अफराद के जलसे से खिताब करते हुए फरमाया, देखिए हमारे आते ही आटा हमने सस्ता कर दिया। अच्छा, उसी वक्त चचा जानी उनके जो हैं वो फरमा रहे हैं कि अगर आवाम को आटा सस्ता नहीं मिला तो मैं अपने कपड़े बेच दूंगा और आवाम को आटा दिलाऊंगा। तो एक साहब ने कहा, साहब ऐसा कीजिए कि आप अगर अपने कपड़े बेच के आटा दिलाएंगे तो 100-200 आदमियों को आटा मिल जाएगा। अगर आप मकसूद चपरासी से कुछ कर्ज ले लीजिए तो लाखों लोगों को आटा मिल सकता है। और अगर बड़े भाई शाह नवाज रंगीला शाह साहब जो हैं वो अगर 300 अरब रुपए वापस कर दें तो साहब सारे मुल्क को जो है वो आटा मिल जाएगा और बड़ी वाह हो जाएगी आपकी। और अगर आपने जो वादा किया था कि आप जरदारी का पेट फाड़ के वहां से दौलत निकाल के लोगों के कदमों में निछावर करेंगे, अगर आप ये काम कर दें तो साहब पूरा मुल्क हमेशा के लिए खुशहाल हो जाएगा। आप ऐसा क्यों नहीं करते? वो ऐसा नहीं करेंगे, वो बड़े ज़हीन पागल हैं। एक दफ़ा शहबाज शरीफ साहब एक अदालत में इनकी करप्शन पे बहस हो रही थी, तो जज ने कोई सवाल पूछा इनसे, तो ये कहने लगे, खलाओं में घूरने लगे और कहने लगे कि जज साहब, फ़लस्तीन का मसला बहुत सीरियस होता जा रहा है, हमें ये मसला हल करना होगा। तो वो कहेंगे, पाइन सवाल मैं पूछा है करप्शन का, जवाब दे रहे हो तुसी वो फ़लस्तीन का, कि फ़लस्तीन का मसला सीरियस हो गया है। तो लोग परेशान कि भाई ये क्या सिलसिला है, ये क्या कर रहे हैं ये। तो ये ऐसा पोस्ट कर रहे थे कि मैं इंटरनेशनल लेवल का लीडर हूं, मुझे कहाँ फंसा लिया है आपने यहाँ पे करप्शन में, मुझे जाने दीजिए ताकि मैं जल्दी से जाके मसला फ़लस्तीन हल करा दूं। इनकी जो ज़हनी सेहत है उसको आप इनके सही सच्चे वाक़यात में तलाश किया कीजिए। अच्छा, और एक दिन जो बड़े साहब हैं, छोटे मियाँ तो छोटे मियाँ, बड़े मियाँ सुभान अल्लाह, वो एक अमेरिकन जर्नलिस्ट से उन्होंने काफ़ी अच्छी गुफ्तगू की। फिर उसके बाद बोले, मैं अगर तुम्हारे लिए बॉयफ्रेंड ढूंढूं तो तुम्हें कैसा बॉयफ्रेंड पसंद होगा? हाँ, गंजा बॉयफ्रेंड तो शायद तुम्हें पसंद नहीं आएगा, अगर तुम अपनी एज भी देखोगी। तो बताइए, ये वजीर आजम हैं, ये अमेरिकन जर्नलिस्ट को बॉयफ्रेंड ढूंढ के देंगे और फरमा रहे हैं हाँ तुम्हें गंजा तो पसंद नहीं आएगा। ये इनकी ज़हनी हालत है। शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार के लिए इतना गिर गए कि एक दिन फरमाया कि हम तो भिखारी हैं, और भिखारी जो है वो तो उनके पास कोई चॉइस नहीं होती। अमेरिका को खुश करने के लिए उन्होंने बयान दिया था कि हम आपके साथ ऐसे रहेंगे जैसे आप अंदाता हैं, हम भिखारी हैं। अच्छा,
ایک امریکہ میں ہمارے ایک دوست ہیں رئیس وارسی صاحب، بہت عمدہ شاعر اور بہت ہی بزلہ سنج طبیعت ان کی، بہت زبردست، وہ جوک بھی سناتے ہیں. تو ان کا ایک جوک انہوں نے سنایا تھا، وہ آپ بھی سنیے، مزہ آپ انجوائے کریں گے. وہ بتا رہے تھے کہ ایک صاحب تھے جو ان بیچلر تھے اور ان کی جاب بہت اچھے عہدے پہ تھی، بہت پیسے تنخواہ بہت ملتی تھی. تو وہ جب گھر سے صبح آفس کے لیے جاتے تھے تو ایک فقیر بیٹھا ہوتا تھا، تو فقیر کو رستے میں وہ 100 روپے دے دیا کرتے تھے. اچھا، جب ان کی شادی ہو گئی تو پھر انہوں نے اس کو 50 روپے دینے شروع کر دیے. پھر ان کا بچہ ہوا پہلا، پھر انہوں نے اس کو 25 روپے دینا شروع کر دیے. پھر دوسرا بچہ ہوا تو انہوں نے پھر وہ 10 روپے دینا شروع کر دیے. تو جو بھکاری بیٹھا تھا وہ شہباز شریف کی طرح کا، اس نے ان کو روک لیا اور کہنے لگا صاحب یہ کیا سلسلہ ہے، 100 سے 50، 50 سے 25 اور اب آپ 10 پہ آ گئے. تو وہ صاحب بولے بھائی دیکھیے ایسا ہے کہ پہلے میں اکیلا تھا، پھر خرچہ بڑھ گیا، میری بیوی آ گئی، پھر پہلا بچہ آ گیا، پھر دوسرا بچہ آ گیا، تو اب فیملی پال رہا ہوں، تو اس کی وجہ یہ ہے. تو وہ بھکاری بولا اچھا اب ہمارے پیسوں پہ فیملی پال رہے ہو. تو یہ اس کو ایک قسم کی ٹھیس پہنچی تھی، اور یہ ٹھیس ان کو بھی پہنچنے والی ہے. اس مرتبہ امریکہ اتنے پیسے نہیں دے گا، اور ایسے نہیں دے گا کہ سارے پیسے آپ مار لیں. ایک نئی پالیسی وضع ہوگی، اس کے تھرو آپ کو پیسے ملیں گے. دیکھیے اس پورے گروہ کا جو مقصد ہے نا، وہ صرف پیسہ بنانا ہے اور باہر لے جا کے چھپانا ہے. روز محشر کیا ہے، قبر میں کیا ہوگا، حشر میں کیا ہوگا، they don't bother. وہ ان کو اس کی پرواہ نہیں ہے. ہاں آپ کے پاس ایک ہی علاج ہے کہ جو گندے انڈے ان کو اٹھا کے آپ باہر گلی میں پھینک دیجئے. یا دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں جھوٹ کیا ہے، جھوٹ ایک بیماری ہے اور سچ اس کا علاج ہے. یہ جھوٹ بولیں، آپ سچ بولیں، یہی آپ کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ نہیں کر سکتے ہیں. لیکن یہ ذہنی طور سے پورے لوگ نہیں ہیں. اور جب کسی قوم پہ برا وقت آتا ہے نا تو ایسے ہی رنگیلا شاہ ٹائپ کے لوگ ان کے حکمران بن جاتے ہیں، اور یہ ایک عرصے سے ہیں. اب عوام کو بھی تو ثبوت دینا چاہیے کہ آپ تو ٹھیک ہیں، آپ تو پورے ہیں. اس کا ثبوت اب مئی کا اینڈ ہونے والا ہے جلدی انشاءاللہ تعالی. عمران کو چاہیے تھا کہ اپنی تحریک اینڈ تک نہ لے کے جاتے، مڈل آف مئی میں شروع کر دیں، جلدی شروع کر دیں. یہ بہت ضروری ہے. پاکستان کے لیے دعا کیجئے، کام کیجئے، رائے عامہ ہموار کیجئے. اگر میری بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو اس کو اپنی حد تک محدود مت رکھیے، اس کو شیئر ضرور کیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو یوٹیوب پر، اس کو سبسکرائب کریں، بڑی عنایت ہوگی. شکریہ. خدا حافظ.